पाकिस्तान और नॉर्वे के दरमियान अवामी सतह पर रवाबित बढ़ाने पर इत्तेफाक। पाकिस्तान और नॉर्वे के दरमियान अवामी सतह पर रवाबित बढ़ाने पर इत्तेफाक। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा स्पीन बार्थ 8 के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पाकिस्तान नॉर्वे के साथ दोस्ताना ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने का ख्वाह है। वज़ीर ख़ारजा नॉर्वे का दौरा पाकिस्तान दोनों ममालिक के लिए अहम पेशरफ्त है। दोनों मुल्कों के दरमियान दो तरफ़ा सियासी मुशावरत तसलसल से जारी है। दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत के शोबे में बेपनाह मौक़े मौजूद हैं। सिंतास मुआहदे की भारतीय यकतरफा मअतली से आगाह किया। नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा ने कहा, पाकिस्तान और नॉर्वे के दरमियान मजबूत शराकत दारी है। अमरीका ईरान जंग रुकवाने में सालिसी के लिए पाकिस्तान का किरदार इंतहाई अहम है। ईरान के खिलाफ जंग तवील हो गई। अमरीकी फौजी जहनी दबाव का शिकार। बाज़ अमरीकी फौजियों की समुंदर में कूद कर खुदकुशी की कोशिश। अमरीकी मीडिया के मुताबिक USS इब्राहिम लिंकन पर तवील तैनाती से फौजी तंग आ चुके। इब्राहिम लिंकन जहाज़ पर 5000 अफराद 250 दिन से समुंदर में हैं। फौजियों की ज़हनी सेहत पर उनके अहल खाना का इजहार तशवीश। अरकान कांग्रेस ने भी फौजियों की सूरत हाल पर सवालात उठा दिए। अरकान कांग्रेस ने जहाज़ पर खुराक और पानी की नाक़िस सूरत हाल की निशानदही की। अमरीकी हुकाम के मुताबिक जहाज़ पर खुदकुशी की कोशिशों के शवाहिद नहीं मिले। अमरीका का अपने हुर्मुज़ पर मुकम्मल कंट्रोल है, इसे कायम रखेंगे। हमारी बहरी नाकाबंदी को हर कोई आहनी दीवार कह रहा है। ईरान इसके बारे में कुछ नहीं कर सकता। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं, ईरान की बहरिया और फ़ज़ाइया बाकी नहीं रही। बाकी मानदा फौजियों की तनख्वाहें नहीं मिल रही। पासदारान इनक़लाब तबाह हो चुकी। इसकी क़यादत गैर यकीनी का शिकार है। ईरान तबाह हो चुका। इसके पास कोई पैसा नहीं बचा। इनके पास सिर्फ फेक न्यूज़ और 300% अफरात ज़र है। ईरान सिर्फ बातें कर सकता है, अमल सिफर है। पासदारान इनकलाब को दुश्मन की सरजमीन पर हमलों की सलाहियत हासिल करने का हुक्म दे दिया गया। ईरानी पासदारान इनकलाब के सीनियर मुशीर ब्रिगेडियर जनरल रज़ा नक़वी ने कहा, नए फौजी डॉक्ट्राइन पर अमल दरामद शुरू कर दिया। अमरीकी जंगी बजट ईरान के बजट से 100 गुना ज़्यादा है। दुश्मन के 14 मकासद नाकाम बना दिए गए। ईरान को जंग दुश्मन के इलाके में ले जाने के काबिल होना चाहिए। अमरीका ईरान जंग बंदी में तौसीक का दावा। ईरानी ज़राए की तरदीद। तुर्क खबर एजेंसी के मुताबिक अमरीका और ईरान ने 60 रोज़ा जंग बंदी में तौसीक पर इत्तफाक कर लिया। जंग बंदी की मुद्दत 17 अगस्त को ख़त्म हो रही है। फ़रीक़ैन ने सालिसों को जंग बंदी में तौसीक पर रज़ामंदी से आगाह कर दिया। जंग बंदी की हतमी मुद्दत तय करने के लिए पैगामात का तबादला जारी। अल अरबिया के मुताबिक पाकिस्तान जंगबंदी में तौसीक की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान सिफारती अमल को बरकरार रखने के लिए 60 रोज़ा मुद्दत बढ़ाने पर काम कर रहा है। अमेरिका और ईरान के दरमियान ज़िर-इल्तवा मामलात निपटाने के लिए सालिसों को मज़ीद वक्त दरकार है। पाकिस्तानी सालिस को 60 रोज़ा मुद्दत में तौसीक के लिए पुरुम्मीद करार दिया जा रहा है। ईरानी ज़राए ने कहा, जंगबंदी में तौसीक का सवाल ही पैदा नहीं होता। ईरान और अमेरिका के दरमियान जंगबंदी में तौसीक पर कोई बातचीत नहीं हो रही। यूरोपीय ममालिक के ईरान में सज़ाए मौत की मज़म्मत पर तेहरान का सख्त रद्द-ए-अमल। ईरानी वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास इराक़ची ने कहा, फ्रांस दुनिया को इंसानी हकूक़ और आलमी क़वानीन पर लेक्चर देना बंद करे। यूरोपीय ममालिक की मुनाफ़िक़त वाज़ेह और शर्मनाक है। ग़ज़ा में इसराइली हिमायत ने मग़रिब की अख़लाक़ी साख ख़त्म कर दी। मग़रिब का इंसानी हकूक़ पर मौक़िफ़ मुनाफ़िक़ाना है। फ्रांस और दीगर यूरोपीय ममालिक ने ईरान से इंसानी हकूक़ के एहतराम का मुतालबा किया था। इराक़ किसी मुल्क के खिलाफ हमलों के लिए अपनी सरजमीन इस्तेमाल नहीं होने देगा। इराक़ी वज़ीर आज़म अली अल-ज़ैदी का कहना है, इराक़ी फ़ज़ाई हुदूद और ख़ुद मुख्तारी नाकाबिल खिलाफ वर्जी है। फ़ज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इराक़ फ़ज़ाई दिफ़ाई सलाहियत मज़ीद मजबूत बनाने के लिए इक़दामात करेगा। मुल्क की सलामती और ख़ुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फ़ज़ाई दिफ़ा बेहतर बनाया जाएगा। पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया, तुर्किया मजबूत दिफाई सनती मरकज़ बन सकते हैं। अमरीकी जरीद नेशनल इंटरेस्ट के मुताबिक मक्का मुआहिदा मरबूत दिफाई सनती निज़ाम की बुनियाद बन सकता है। पाकिस्तान आलमी दिफाई मंडी में उभरती हुई ताकत बन चुका। पाकिस्तान मुकम्मल ज़मीनी, बहरी और फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम बरामद कर सकता है।
پاکستان بختر بند گاڑیوں، ہتھیاروں اور گولہ بارود کی پیداوار رکھتا ہے۔ پاکستان نے جنگی آلات کی تیاری میں نمایاں سرمایہ کاری کی۔ مکہ معاہدے گہرے سفارتی اور عسکری اثرات مرتب کر سکتا ہے۔ اسلام آباد کو جشن آزادی اور مکہ معاہدے کے رنگوں سے سجا دیا گیا۔ جناح ایونیو کی عمارتوں کو سرخ اور سبز رنگوں سے سجایا گیا۔ سرخ رنگ سے ترکیہ، سبز سے سعودی عرب اور پاکستان کی نمائندگی۔ جناح ایونیو پر پاکستان، ترکیہ اور سعودی عرب کے جھنڈے آویزاں۔ شاہراہ دستور پر سرکاری عمارتوں کو بھی سرخ اور سبز روشنیوں سے منور کر دیا گیا۔ پارلیمنٹ، سپریم کورٹ، وزیر اعظم ہاؤس پر بھی سرخ اور سبز لائٹس لگا دی گئیں۔ آزاد کشمیر میں حکومت سازی اور نئے انتظامی یونٹس کا معاملہ۔ صدر مسلم لیگ نون نواز شریف نے ہفتے کو مری میں پارٹی کا اہم اجلاس طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اجلاس میں شرکت کریں گے۔ نون لیگ کی سینئر قیادت اور آزاد کشمیر اراکین شرکت کریں گے۔ آزاد کشمیر کے نئے وزیر اعظم کا فیصلہ بھی اجلاس میں کیا جائے گا۔ نئے صوبوں کے قیام، انتظامی یونٹس اور انتظامی ریسیٹ سے متعلق پارٹی پالیسی طے کی جائے گی۔ حکومت کی مجموعی کارکردگی اور کابینہ میں رد و بدل سے متعلق امور پر بھی غور ہوگا۔ میر رضا علی قتل کیس میں اہم پیش رفت، پولیس نے مقدمے میں ترمیم کر کے رپورٹ عدالت میں جمع کرا دی۔ پولیس کے مطابق مقدمے میں قتل اور شواہد چھپانے کی دفعات شامل کر دی گئی۔ مجسٹریٹ کی نگرانی میں میر رضا کی قبر کشائی کر دی گئی۔ 28 جولائی کی رات کو میر رضا اپنی دکان سے گھر آیا تھا۔ رات کو 4 بجے کے وقت میں میر رضا اپنے دوسرے گھر گیا تھا۔ کافی دیر بعد میر رضا سے اہل خانہ نے رابطے کی کوشش کی تو اس کا موبائل فون بند پایا گیا۔ مقدمہ کی تفتیش کے لیے نئی کمیٹی بنا دی گئی۔ عدالت نے ابتدائی اطلاعی رپورٹ کو ریکارڈ کا حصہ بنا دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا NCCIA ہیڈ کوارٹرز کی زیر تعمیر عمارت کا اچانک دورہ۔ اپ گریڈیشن منصوبے پر سست روی، محسن نقوی کا برہمی کا اظہار۔ دورے کے دوران عمارت میں صرف ایک مزدور کام کرتا پایا گیا۔ مزدور نے بتایا چند روز سے کام رکا ہوا ہے۔ محسن نقوی کی متعلقہ حکام کو منصوبے پر کام تیز کرنے کی ہدایت۔ کہا منصوبے پر پیش رفت نہ ہونے پر افسوس ہوا۔ پنجاب اینڈ ٹو اینڈ پیپر لیس اینڈ آٹومیشن ٹیکنالوجی دور میں داخل، صوبے میں 6000 سے زائد سسٹم مرکزی نظام سے منسلک۔ ای فورس کے ذریعے 600 ادارے ڈیجیٹل نظام سے منسلک۔ ای آکشن سسٹم سے 527 ارب ریونیو حاصل۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس۔ چیئرمین PITB فیصل یوسف نے تفصیلی بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں پیپر لیس نظام سے کرپشن کے خاتمے میں مدد ملے گی، عوام کو سرکاری دفاتر کے چکروں سے نجات دیں گے۔ ہر شعبے اور ادارے کو ڈیجیٹلائزیشن کی راہ پر گامزن کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس۔ صوبائی کابینہ نے احساس نوجوان پروگرام کا حجم 3 سے بڑھا کر 5 ارب کر دیا۔ احساس نوجوان پروگرام کا مقصد نوجوانوں میں کاروبار اور خود روزگاری کو فروغ دینا ہے۔ ضم اضلاع کے ماڈل سکولوں کے لیے 18 کروڑ 87,56,000 روپے منظور۔ 9ویں سے 12ویں جماعت تک طلبہ کو 100% مفت نصابی کتب فراہم کرنے کی منظوری۔ 21 مستحق مریضوں کے علاج کے لیے مالی امداد کی منظوری دے دی گئی۔ مالی امداد کا مقصد مستحق خاندانوں کو بروقت علاج اور ریلیف فراہم کرنا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی اسکالرشپ پر منتخب طلبہ و طالبات سے ملاقات۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی طلبہ سے مختلف امور پر گفتگو۔ کہا بلوچستان کے طلبہ کا میرٹ پر انتخاب روشن مستقبل کی ضمانت ہے۔ اسکالرشپ طلبہ کی اکثریت غریب اور متوسط طبقے سے ہے۔ بلوچستان کے نوجوانوں کی اعلیٰ جامعات میں تعلیم باعث مسرت ہے۔ پنجاب حکومت بلوچستانی طلبہ کو ٹیوشن اور ہاسٹل فیس میں معاونت دے رہی ہے۔ طلبہ ریاست مخالف تنظیموں اور پروپیگنڈے کا حصہ نہ بنے۔ ریاست مخالف عناصر طلبہ کی منفی ذہن سازی کرتے ہیں۔ طلبہ کو منفی عناصر سے چوکنا رہنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کی تقسیم کا خواب دیکھنے والے احمقوں کی جنت میں ہیں۔ پیٹرول 94 پیسے فی لیٹر سستا، ہائی سپیڈ ڈیزل 54 پیسے فی لیٹر مہنگا۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل کر دیا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 324 روپے 98 پیسے اور ڈیزل کی 382 روپے 79 پیسے فی لیٹر مقرر کر دی گئی۔ شہریوں کا حکومت سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مزید کمی کا مطالبہ۔
لاہور سمیت ملک بھر میں گڈز ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال چھٹے روز بھی جاری، مطالبات منظور نہ ہونے تک غیر معینہ مدت کی ہڑتال جاری رکھنے کا اعلان، ڈیزل قیمتوں میں روزانہ رد و بدل کا نظام ختم کرنے کا مطالبہ۔ صدر منی مزدا حاجی شیر علی کا کہنا ہے گاڑیوں کے 300% ٹوکن ٹیکس فیس میں اضافہ کو ختم کیا جائے، پیرا فورس کی طرف سے ہراسمنٹ اور تذلیل کرنا بند کیا جائے۔